ऑन इश्यूज हैं उसको इश्यूज बनाने की आदत पाई जाती है लोगों में, जो इश्यूज नहीं है यानी कंसर्न नहीं है। मैं मिसाल देता हूँ, एक फेसबुक पे कभी कोटेशन चली थी और वो कोटेशन कहीं ना कहीं हमारे समाजी रवैये की अक्कास है। वो कोटेशन थी कि सारी दुनिया में जब शादी आती है तो खुशियाँ मनाई जाती हैं, हमारे यहाँ फूफियाँ मनाई जाती हैं। हाय अल्लाह, मैं फुफियाँ नहीं कहूंगी, हमारे यहाँ मामू भी बनाए जाते हैं। तो बेशुमार रिश्तों को मामू भी आपको मनाना पड़ता है, क्योंकि होता क्या है वो इतना आधा टब्बर रुस्सा होता है। अच्छा, कुछ खानदान के ऐसे अफराद होते हैं वो इंतजार करते हैं कि फंक्शन आए और हम रुस्से। हाँ, को मौका मिले उन्हें बाद। अच्छा, बाज़ वक़्त बड़े करीबी रिश्ते होते हैं, यानी एक लड़की की शादी हो रही है और उसकी सकी बहन उससे रुस जाएगी या उनसे रुस जाएगी जहां वो रिश्ता हो रहा है। ये ऐसे काम या ऐसी हरकतें करेगी कि कुछ खराबी हो, कुछ खलारा पड़े। कुछ लोगों ने ट्विस्ट अच्छा लगता है, हाँ। लड़ाई अच्छी लगती है, फड्डा अच्छा लगता है, दूसरे की खुशी देख के हजम नहीं हो रही। ये कहीं ना कहीं एक हसद की शक्ल, हाँ। यानी हसद का कोई कमतर पहलू जरूर होगा, लेकिन है हसद कि किसी की खुशी हजम नहीं हो रही। अब दूसरा अब लोगों के पास करने को बात कोई नहीं। वो एक बड़ी फिर अगेन कोटेशन, बड़ी फेमस कोटेशन है कि जब भी आप बड़े बड़े इंसान नहीं है तो आप लोगों को डिस्कस करेंगे, जब भी आप फिक्री तौर पे जरा बड़े इंसान है आप नजरियात को डिस्कस करें। कितनी प्यारी बात। ना लोग किताबें पढ़ते हैं, ना लोग कोई नई बात सीखते हैं, ना कोई नया मुशाहिदा, ना कोई नया एक्सपोजर। तो कितने दिन शादी होने से पहले डिस्कशनें हो रही होती हैं की करन चले ने, इन्होंने नहीं करना चाहिए सी, साडे कोल पूछा ही नहीं इन्होंने, साडे कोल पूछी। ये रियली क्या क्या बातें आपने जाने। वो गाना सुने आपने, वो शेर गाना है, पता नहीं मैं लब चुप ही रहे तो अच्छा है, ये कुछ ना कहे तो अच्छा है, मेरा लब चुप रहने चाहिए यार। ये रियलिटी है, ये इस समाज में बहुत ज्यादा तबके को फेस करना पड़ता है कि कहीं ना कहीं पूरे खानदान को साथ लेके चलना है, रुस्सों को मनाना है और सबको राजी रखना है। फिर बर्तने बड़ी अजीब हो गई, यानी कि उन पे कभी क्वेश्चन नहीं रेज हुआ कि ये बर्तनों के पीछे रीजन क्या है। कोई लॉजिकल रीजन हो ना, काज एंड इफेक्ट हो, कोई असूल हो, कोई ज़ाब्ते हो, बस ये रस्में चली आ रही हैं। इन रसूमों रवाज पे कभी किसी ने हजारों साल से सवाल नहीं उठाया। मसलन अगर शादी हुई है, लड़की आ गई है, तो वो लड़की वाले बाकायदा बरतते हैं आप लड़के के रिश्तेदारों से जी, उसके पहले से मौजूद जितने रिश्ते हैं उनको सूट, घड़ियां, चीजें वो दी जाती हैं। अच्छा, फिर वो डिस्कस होती हैं कि इनकी क्वालिटी कितनी अच्छी है, कितनी नहीं है। मैं बताऊं, बड़ी दुनिया के रिश्ते, बाजी ने मुझे ये रंग क्यों दिया, फलाना उसको अच्छा दे दिया, बड़ी दुनिया के रिश्ते खराब होने की वजह ये दरमियान की बर्तने। बिल्कुल, यानी शादी को हुए 4 साल हो गए और ताने ही होते हैं कि तू मेरे भरा नू चंगा सूट नहीं देता जी, ये बातें हो रही होती हैं। या उसकी अम्मी कहती है कि जी वो मुझे लगा था 2.5 तोले दा ते तोले दा निकले। ये इस किस्म की बातें कहीं ना कहीं फिर साथ चलती हैं। तो ये हमारे यहाँ शादी एक खुशी होनी चाहिए, शादी जिस तरह से एक अच्छे अंदाज से, हेल्दी अंदाज से मनानी चाहिए। शादी एक पूरा पॉलिटिकल इवेंट बन जाता है। हाँ। हमारे यहाँ एक बड़ी तादाद के साथ ये होता है पॉलिटिकल। अच्छा, फिर एक और यकीनन एक बड़ा मसला पैदा हो जाता है, नॉन इश्यूज के बाद का एक मसला। हम कहीं ना कहीं अपने इवेंट्स को दुनिया को दिखाने के चक्कर में पड़ जाते हैं। हमने देखते हैं हमारे अंदर सुकून कितना है, दुनियादारी की भी तो बात करते हैं ना। एक बाप है, मैं एक सिचुएशन भी रखती हूँ ना, लोगों को पता चले हम बात क्या कर रहे हैं। और एक बाप है, सारी जिंदगी वो अपनी हड्डियां गला देता है, वो चंद टके जमा करता करता अपनी बेटी या बेटे के लिए रख लेता है। वो जितना हो सकता है वो अच्छा परफॉर्म कर रहा होता है, जितना हो सकता है वो अच्छा फंक्शन दे रहा होता है, मगर जो शादी अटेंड करके लोग आ रहे होते हैं ना, उनके बड़े गिले शिकवे होते हैं। उन लोगों को खुश कैसे करके भेजा? आप कभी खुश नहीं कर सकते। मेरा ख्याल है कि हमें अभी से सबको सीख जाना चाहिए, समझ जाना चाहिए कि दुनिया को कभी आप सेटिस्फाई नहीं कर सकते। हाँ। मैंने ऐसी शादियां देखी हैं, अटेंड की हैं, इन्विटेशंस आए हैं जिनमें सिर्फ शादी का कार्ड वो 50-60 हज़ार रुपए का कार्ड के साथ पूरी टोकरी आई है, जिसमें इंडिया से धनी राम की चीजें मंगवाई गई हैं, स्वीट्स मंगवाई गई, पूरा डब्बा आया, शादी का कार्ड उसके अंदर इतना सा पड़ा हुआ। बाद में मैंने वही शादी नाकाम होते देखी। अगर गारंटी होती तो ये जो 12-15 लाख के सिर्फ कार्ड ही बांटते हैं, तो गारंटी भी साथ कार्ड होता ना कि शादी कामयाब हो जाए। असल में जिन चीजों ने कामयाब करना है हमने वो गोल्स में शामिल नहीं की होती कि
بچے میں برداشت کتنی ہے, بچے میں حوصلہ کتنا ہے, صبر کتنا ہے, کتنی جلد بازی کو کنٹرول کر لیتے, جذباتی طور پہ کتنے میچور ہیں, رشتوں میں کتنے ہیلدی ہیں. میں آج سب کو ریکمینڈ کروں گا خدا کے لیے اپنے بچوں کے کہیں رشتے کرنے لگیں, یہ ضرور دیکھیں کہ وہاں رشتے کامیاب اس خاندان میں کتنے ہیں, اس خاندان میں رشتوں کی حیاداریاں کتنی ہیں, اس خاندان میں قدر دینا کتنا ہے, بڑوں کو چھوٹوں کو اپنے پہلے سے موجود رشتوں کو وہ کیسے قدر دیتے ہیں. اگر مثال لیجئے کہ کہیں پر آپ شادی کرنے لگے اور وہاں پر 2 بیٹی ہیں, ایک بیٹی پہلے بیاہی ہوئی ہے, آپ ایک بیٹی لانے لگے ہیں, دیکھیں کہ پہلے سے موجود بیٹی کے رشتہ داروں کے ساتھ ان کے سلوک کیسے ہیں. بالکل. اگر انہی بنے بنائے رشتے نہیں کو چلا سکا تو نیا رشتہ بنا کے بھی وہ کو اچھے سے نہیں چلا سکتے. اچھے سے نہیں چلے. جن لوگوں کو تو ہم خوش نہیں کر سکتے, لیکن اپنے آپ کو تو بہتر کر سکتے ہیں نا قاسم علی شاہ صاحب. ہم کسی شادی میں جاتے ہیں, ہماری ترجیحات کیا ہونی چاہیے کہ ہم منہ لٹکا کے نہیں خوش واپس آئیں. اچھا دیکھیں, یہ اپنی چوائس ہے, اپنا انتخاب ہے. میں اپنا بتا رہتا ہوں, کئیوں کو میرا پیکج سوٹ نہیں کرے گا جو میں کرتا ہوں. بہت ساروں کو سوٹ نہیں کر جائے گا, بتا دیں. اب یہ میرا مطلب کہہ لیجئے میل والا پیکج ہے, obvious ہے فیمیلز کو تھوڑا سا پھر امینڈ کرنا پڑے گا. مثلا میں اکثر شادیوں میں کھانا کھا کے جاتا ہوں, اکثر شادیوں میں, یعنی میں کھانے کے لیے شادیوں پہ نہیں جاتا, میں خوشی میں شامل ہونے کے لیے جاتا ہوں. میرا ایجنڈا یہ ہوتا ہے. اچھا اگر مجھے کھانے میں شامل ہونا پڑا بھی ہے تو ہمارے زیادہ تر 90% شادیوں کے کھانے کھانے لائق نہیں ہوتے. ثبوت دوں اس کا, پروف کروں, تو دھڑا دھڑ کھا پروف کرتا ہوں ابھی. وہ شادی ہال والے خود اپنے کھانے نہیں کھا رہے ہوتے. اگر وہ اپنے کھانے نہیں کھاتے, وہ گھروں سے ٹفن منگا کے کھا رہے ہوتے ہیں, تو ہمیں کس نے کتے نے کاٹا کہ ہم کھا کے چھوڑے وہ کھانے. نہیں بھائی, ہم تو کہتے ہیں کہ میں نے 1000-2000 دیا, میں تو کھانا کھا کے. یہ ایک سوچ ہے ہماری. کئی خاندان میں ایسی آنٹی ہوتی ہیں جو 2000 روپے برت کے 7000 کا کھانا کھا کے چھوڑتی ہیں. ٹھیک ہے, اس میں ضائع زیادہ کر رہے. بندے کو میں نے پکڑ لیا نا ایک دفعہ ایک شادی پہ, تو وہ 7ویں بوتل پی رہا تھا. میں نے کہا 7ویں کیوں پی رہے ہو؟ کہنا میں لب رہے گیس والی کیڑی, وہ نہیں سی لبتی پی, 7 بوتلیں پی گئے. سچا بات ہے. یعنی لوگ کہیں اندازہ لگائیں کہ وہ بچوں کو ٹھونستے ہیں, پلیٹیں بھری ہوئی آپ کبھی دیکھیں, مینرز نہیں ہے. اس پلیٹ کے اوپر کیٹو ہوتا ہے کھانے کا, اور وہ کھانا اتنا ہوتا ہے اور ٹھونسا جا رہا ہوتا ہے, 4 دن پیٹ خراب رہتے ہیں. اس میں سے بھی تھوڑا سا ٹھونسا جاتا ہے, باقی سارا ویسٹ کرتا ہے. میں تو پرسنلی یا تو کھا کے جاتا ہوں, یا جا کے بعد میں کھا لیتا ہوں, یا وہاں کھانا پڑتا ہے تو میں کیا کرتا ہوں, میں اس طرح سے لے لیتا ہوں کھانا کہ وہ کھانا میرے لیے مطلب کوئی برا نہ ہو. سیلڈ لے لیا, دہی لے لیا, تھوڑے سے چاول لے لیے, مسالے والی چیزیں نہ نہیں. یعنی وہ سب کے ساتھ آپ شامل ہو گئے, لیکن آپ نے اس کھانے کو اس طرح سے نہیں لیا جس طرح سے لینا چاہیے تھا. میں پریفریبلی بتا رہا ہوں. سیکنڈ, خوشیوں میں شامل ہوں, دعا کریں. نکاح کے وقت میں نکاح کا ترجمہ آپ کو بھی یاد ہونا چاہیے, آپ کیا پڑھ رہے ہیں, کیا دعا ہو رہی ہے. ان کو بیسٹ وشز دیں, ان کو اچھا محسوس کرائیں, ان کو دل سے اپنی بیسٹ وشز دیں. ان کا پورا ایک سفر شروع ہونے والا. اچھا دیکھیں, 2-3 چیزیں ہیں اس میں. ہمارا جو انڈو پاک ساری بیلٹ ہے, اس میں کلچر کا بڑا پرابلم. یہ کلچر ہزاروں سالوں میں بنا ہے, اس کو شاید چینج کرنے کے لیے بھی سینکڑوں سال تو چاہیے. اس پہ بات کوئی نہیں کرتا, اس پہ کوئی عقل سے سمجھ سے بات نہیں کرتا کہ بھائی ہمیں عقل سے سوچنا چاہیے کہ جہیز ہم کیوں دے رہے ہیں. اس سے بدرجہ بہتر ہے 2 کام کریں. ایک, تربیت اچھی دیں. آپ تربیت کو ٹارگٹ کر لیں. نہ جہیز دینا ہے تو اپنی بیٹی کو دینا ہے, کون سا ہمیں دینا ہے. اچھا, آپ اس کے ساتھ ہے نا وراثت میں حق دیں. آپ جہیز دے رہے ہیں جو کہ دینی بات ہے نہیں, وراثت میں حق دینی چیز ہے. وراثت میں حق دیتے ہوئے ہم اٹکتے ہیں, وہاں پر اٹکتے ہیں, اور اس کا نقصان ہی ہوتا ہے کہ وہ محترمہ, وہ ہماری بہن, وہ ہماری بیٹی امپاورڈ نہیں ہوتی. وہ ساری زندگی پستی رہتی ہے, وہ ساری زندگی بلیک میل ہوتی ہے. یہی اس کو وراثت میں حصہ دیا ہو تو وہ مضبوط ہو, اسے پتا ہو کہ میں کوئی مطلب کمزور نہیں ہوں, یا خدا نہ کرے اگر مجھے کوئی تھریٹ کرتا ہے کہ میں تمہیں چھوڑ دوں گا, تو اس کو پتا ہو میرا وراثت میں کوئی نہ کوئی حصہ ہے جو مجھے ملنا ہے. ایون کئی ہمارے بڑے وہ اپنے بیٹوں کی تربیت ایسی نہیں کرتے کہ اپنی بہنوں کو وہ حصہ دیں. یہ بھی بڑا ظلم ہے. جہاں پر بزرگ ہٹتے ہیں اور بھائی سارے کے سارے قبضہ کر کے پراپرٹیز پہ چیزوں پہ بیٹھ جاتے ہیں, بہنیں بیچاری مسکین ہوتی ہیں. میں کئی ایسے گھروں میں گیا ہوں جہاں پر 2-2 کروڑ روپے کی 2 گاڑیاں بھائیوں کی لگی ہوئی ہیں, اور بہن کی جو سی ہے وہ پرانی ایفیکٹس لگی ہوئی ہے, اس کو حصہ ہی نہیں دیا, حصہ ہی نہیں دیتے. یہ بات علاج نہیں کرواتے, حصہ نہیں دیتے. قاسم علی شاہ صاحب, ایک اور بھی مسئلہ ہے. ہم شادی کے لیے تیار ہو جاتے ہیں, ہمیں پتہ چلتا بھی اب شادی ہو رہی ہے, واہ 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 واہ, ہمیں یہ نہیں پتا ہوتا ہمیں لڑکی کیسے چاہیے, یا لڑکی کو نہیں پتا مجھے لڑکا کیسا چاہیے. ہمیں پتہ ہی نہیں ہے پارٹنر ہمیں چاہیے کیسا, بس شادی کے اوپر ہی ہمارے ڈھول ڈمکا شروع ہو جاتا ہے. ہمیں اپنی ویلیوز ڈیفائن کر دینی چاہیے. جیسے ایک بندہ گھر سے نکلتا ہے, بازار جاتا ہے, بندے کو پتا ہوتا ہے میں نے لینا کیا. یہ نہیں ہوتا کہ آپ کسی غلط دکان پہ چلے جائیں, یا اگر دکان پہ جائیں تو وہ لے لے جو
इम्प्रेस नहीं होंगे, नहीं होंगे। ज्यादातर होते हैं लोग, ठीक है जी। हम स्टेटस से इम्प्रेस नहीं होंगे, ज्यादातर होते हैं। बड़ी दुनिया ढूंढ रही है कि जी पहले कोई नौकरी कर रही हो। बड़े नखट्टू इस माशरे में बढ़ गए हैं। मर्दों की नखट्टू होने की रेशो इतनी बड़ी है, मैं बता नहीं सकता। हर खानदान में 4-5 नखट्टू जरूर होंगे। अच्छा, वो नखट्टू की सबसे बड़ी निशानी क्या है? उसको आप 25,000 की नौकरी दिलाए ना, वो कहता नहीं मैं तो 75,000 की करनी। वो 25 से शुरू करने को तैयार नहीं होगा। हाँ, लेकिन लड़की उसको नौकरी वाली चाहिए, लड़की नौकरी वाली। और वो चाह रहा है कि जी मतलब ना मुझे कोई तोपों की सलामी के साथ नौकरी मिले, नौकरी ना हो सिर्फ, जब मैं जाऊं तो तोपों की सलामी के साथ मुझे वेलकम किया जाए। तो ये नखट्टू बहुत ज्यादा बढ़े। ये नखट्टू ढूंढते हैं कोई ऐसी लड़की जो पहले से जॉब कर रही हो, कमाती हो, ठीक है कि नहीं। वो सारा बर्डन जो मर्द का बर्डन है वो औरत पे पड़ जाता है। वो बेचारी मस्कीन जो है वो नौकरी भी करती है, घर भी चलाती है, किचन भी संभालती है और उसके खर्चे भी पूरी करती है, और मेडिकल के सारे वो अपने कमा के खुद पे और उस पे भी लगा रही होती है। तो नतीजा क्या है? वो घर का सारा स्ट्रक्चर खत्म हो जाता है, हैप्पीनेस खत्म हो जाती है, खुशी खत्म हो जाती है। तुम अगर औरत से मर्द वाला काम ले रहे हो तो उम्मीद करोगे उसकी को मेंटल हेल्थ अच्छी रहेगी, उसकी को फिजिकल हेल्थ अच्छी रहेगी। तो मेरा मानना यह है कि कहीं ना कहीं हमें देखना चाहिए हमें चाहिए क्या। जब हम उस ट्रेंड को फॉलो करते हैं कि जी देखें जनाब ये हमने बरादरी की बेस पे कर दिया रिश्ता, ज्यादातर तो ऐसे ही होता है, या स्टेटस की बेस पे कर दिया, या हमने देखा कि पैसा कितना था या हमें क्या मिल रहा था। तो हमने ये देखा ही नहीं कि हम जो ले रहे हैं वो जिस स्टेटस के रैपर में या पैसे के रैपर में या पोजीशन के रैपर में पैक होके चीज आ रही है वो चीज क्या है।